अस्सलाम वालेकुम। साल 2008 का इलेक्शन जीतने के बाद और वफाक में हुकूमत बनाने के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो उस टाइम की क़यादत थी, आसिफ अली जरदारी साहब वो शरीक चेयरमैन थे पीपल्स पार्टी के, लेकिन अभी तक वो सदर नहीं बने थे। और इस दौरान वो अमरीकी हुकाम को एतमाद में लेकर सारे फैसले कर रहे थे। खुद अमरीकी हुकाम से दरख्वास्त करके उनसे मुलाकात का टाइम मांगा करते थे, फिर उनसे मिला करते थे और फिर उन्हें एतमाद में लिया करते थे, उन्हें बताया करते थे, उनसे मशवरा लिया करते थे कि मैं ये करने लगा हूँ। एक तरह से उनकी मंजूरी लिया करते थे। और इसी तरह की एक मुलाकात में उन्होंने उस टाइम के जो DG ISI थे, ISI के सरबराह थे, जनरल नदीम ताज उनका नाम था, उनके खिलाफ जो थे शिकायत के अंबार लगा दिए थे अमरीकी हुकाम के सामने। और ये जो इंकशाफात हैं जो अभी आपके साथ हम शेयर करने लगे हैं, उसके जो एग्जैक्ट वर्ड्स हैं, मुंदरजात हैं जिस डॉक्यूमेंट से, वो अमरीकी सफारत खाने का डॉक्यूमेंट है, अमरीकी एम्बेसी का इस्लामाबाद में जो है। और इसको लीक किया था, जैसा कि लातादाद डॉक्यूमेंट्स लीक किए गए थे विकी लीक्स की जानिब से, तो इसे भी विकी लीक्स की जानिब से सामने लाया गया था और बाद में इसको दुनिया भर के अखबारात ने शाये किया था। पाकिस्तानी अखबारात ने भी इसको कवरेज दी थी काफ़ी सारी। ये डॉक्यूमेंट जो है अमरीकी सफारत खाने का खुफिया डॉक्यूमेंट 4 मई 2008 की जो है ये डिप्लोमेटिक केबल का डॉक्यूमेंट है। और इसे पाकिस्तान का जो अमरीकी सफारत खाना है, यहाँ से अमेरिका भेजा गया था। अमरीकी सफ़ीर जो उस टाइम थी पाकिस्तान में, एन पैटरसन, ये उनकी जानिब से था और उन्होंने इसको रकम करके सारी तफसीलात इसकी कंपाइल करके अमरीकी हुकाम, आला हुकाम अपने बॉसेस को भिजवाई थी। इस डॉक्यूमेंट के अंदर ये इंकशाफ है कि किस तरीके से जो उस टाइम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन थे आसिफ अली जरदारी साहब, वो अभी सदर नहीं बने थे। सदर जो थे उस टाइम परवेज मुशर्रफ साहब थे, वो उनको निकालने के अभी मंसूबे बना रहे थे। अमरीकियों को एतमाद में लिया जा रहा था कि वो क्यों उन्हें निकालेंगे और खुद आएंगे। और अमरीकी जो थे वो सदर मुशर्रफ जो थे उस टाइम के, जनरल परवेज मुशर्रफ, उसके लिए सेफ एग्जिट जो था वो तलाश कर रहे थे और इससे मुतल्लिक डील्स हो रही थी। वो और डिप्लोमेटिक केबल्स के अंदर उसकी तफसीलात हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे कि मुशर्रफ की इस्तीफे से कबल पीपल्स पार्टी ने कैसे उनके लिए मुकम्मल इस्तिस्ना का रास्ता हमवार किया था और जिसको वो अवाम के अंदर और पब्लिकली कहते थे कि वो कातिल है, मुबैना कातिल है बेनज़ीर भुट्टो का, उनकी लीडर का, जिसके नाम पर और जिसकी हमदर्दी का वोट लेकर वो इक़्तिदार में आए थे। अंदरूने खाना वो कैसे उसी मुशर्रफ के साथ मुलाकातें कर रहे थे, अमरीकियों से मुशर्रफ के बारे में मुलाकातें कर रहे थे और उन्हें यकीन दहानियाँ करवा रहे थे कि हम उसको इस्तिस्ना देंगे, सेफ एग्जिट देंगे। और इसी सूरत, इसी डील के नतीजे में मुशर्रफ जो थे वो उन्होंने सदारत छोड़ी थी। ये भी एक डील का नतीजा थी। और उसके बाद जरदारी साहब जो थे वो सदर बनने में कामयाब हुए थे। ये सारा ऑपरेशन जो हुआ था, सारी जो गुफ्तगू हुई थी, डीलिंग्स हुई थी, बातचीत हुई थी, इससे मुतल्लिक और वीडियोस में बताएंगे। और यही ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट्स जो हैं अमरीकी सफारत खाने के विकी लीक्स की जानिब से जिन्हें सामने लाया गया था, इन्हीं की रोशनी में आपको बताएंगे और एग्जैक्ट जो डॉक्यूमेंट्स होंगे वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया, 4 मई 2008 का जो डिप्लोमेटिक डॉक्यूमेंट है उसके चंद हिस्से आपके साथ शेयर करेंगे, मुकम्मल ये शेयर नहीं करेंगे। ये काफ़ी लंबा तवील डॉक्यूमेंट है और इसमें काफ़ी इश्यूज़ को जो है वो डिस्कस किया गया है। यहाँ पर हम ये बताएंगे कि आसिफ अली जरदारी ने, उनके वजीर आज़म जो थे गिलानी बन चुके थे, वफाकी हुकूमत बन चुकी थी, नून लीग के साथ वो मुआहदा बरी कर चुके थे जिसके तहत उन्होंने जजेस को बहाल करना था। हुकूमत दोनों ने मिलकर बनाई थी वफाक में और पंजाब में। ये सारे मुआहदे हो चुके थे। इससे कबल इसी दौरान जरदारी जो थे बरहम थे उस टाइम के DG ISI के ऊपर और DG ISI के खिलाफ उनकी जो शिकायत थी वो शेयर कर रहे थे अमरीकी सफ़ीर के साथ। उन्होंने क्या शेयर किया था और ये क्या उनकी शिकायत थी, ये अभी मैं आपके साथ वो जो डॉक्यूमेंट है उसमें से पढ़ देता हूँ जो मुतलका पैरा है। 4 मई 2008 को ये केबल भेजी गई, लेकिन ये मुश्तमिल थी 3 मई 2008 को अमरीकी सफ़ीर एन पैटरसन और आसिफ अली जरदारी जो थे पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन, उनकी मुलाकात की जो अहवाल था उसके ऊपर। इस सफारती केबल में डिप्लोमेटिक जो डॉक्यूमेंट है इसके अंदर लिखा गया है, 3 मई 2008 को सफ़ीर एन पैटरसन ने पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी से जरदारी की दरख्वास्त पर मुलाकात की। जरदारी साहब ने इस मुलाकात की दरख्वास्त की थी। अब आगे लिखा गया है इसी डॉक्यूमेंट में, जरदारी ने जज्बाती अंदाज में जनरल परवेज मुशर्रफ
اور بالخصوص ISI سربراہ جنرل ندیم تاج کے خلاف شکایات کی ایک طویل فہرست کو کنوے کیا۔ امریکی کہہ رہے ہیں کہ ان کے سفیر کے ساتھ زرداری نے اپنی درخواست پر جو ملاقات کی اس میں ایک طویل فہرست جو تھی پرویز مشرف کے خلاف اور DG ISI جو اس ٹائپ کے تھے جنرل ندیم تاج ان کے خلاف ایک طویل فہرست شکایات کی، اس کو کنوے کیا امریکی سفیر کو۔ امریکی حکام کے سامنے شکایات کا جو ڈھیر تھا وہ لگا دیا ان کے سامنے۔ آصف علی زرداری نے کہا کہ ISI سربراہ ندیم تاج نے انہیں ہراساں کرنے اور ان کی زندگی خطرے میں ڈالنے کی کوشش کی۔ اب امریکیوں کے سامنے DG ISI کے خلاف الزامات لگا رہے تھے کہ DG ISI جو تھے اس ٹائم کے جنرل ندیم تاج جو اس ٹائم کے حاضر سروس DG ISI تھے، کوئی ریٹائرڈ نہیں تھے، ان کے خلاف امریکیوں کو ایک خفیہ ملاقات میں بتا رہے تھے کہ ندیم تاج جو تھے انہوں نے انہیں ہراساں کرنے کی کوشش کی اور ان کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے کی کوشش کی، یہ وہ امریکیوں کو بتا رہے تھے۔ انہوں نے آگے جو لکھا ہے کیبل کے اندر وہ میں پڑھتا ہوں۔ وہ وزیر اعظم کے قومی سلامتی مشیر درانی کو ہدایت جاری کرنے والے تھے کہ جنرل ندیم تاج کو برطرف کر دیا جائے، یعنی کہ زرداری جو تھے وہ قومی سلامتی کے جو ان کے مشیر تھے، ان کے وزیر اعظم گیلانی کے درانی صاحب ان کو یہ ڈائریکشن جاری کرنے والے تھے کہ جنرل ندیم تاج جو ہے ان کے اوپر وہ اتنے تپے ہوئے تھے کہ ان کو برطرف کر دیا جائے، یہ کرنے والے تھے۔ اور اس سے متعلق وہ پیشگی طور پر بتا رہے تھے ان کو، امریکیوں کو، امریکی سفیر کو۔ آگے اس میں لکھا ہوا ہے ڈاکومنٹ میں، زرداری نے دعویٰ کیا کہ ان کی کراچی کی رہائش گاہ پر ہونے والی فائرنگ کے پیچھے انٹیلیجنس ایجنسیاں تھیں۔ اب یہ زرداری صاحب بند کمرے میں امریکی سفیر این پیٹرسن صاحبہ کو بتا رہے ہیں کہ کراچی میں ان کی جو رہائش گاہ پر فائرنگ کا واقعہ ہوا ہے اس کے پیچھے جو تھی انٹیلیجنس ایجنسیاں تھیں۔ یہ ایک چارج شیٹ پیش کر رہے تھے پاکستانی ایجنسیوں کے خلاف اور پاکستان کے جو DG ISI تھے اس کے خلاف امریکی سفیر کے سامنے۔ زرداری نے DG ISI ندیم تاج کو شکایت کی تھی جس نے دعویٰ کیا تھا کہ اسے تو فائرنگ کا علم ہی نہیں۔ یہ جو زرداری کی رہائش گاہ پر، کراچی کی رہائش گاہ پر فائرنگ ہوئی تھی، اس سے متعلق اس کیبل میں بتایا گیا ہے کہ زرداری نے ان کو بتایا کہ انہوں نے DG ISI کو شکایت کی اس فائرنگ سے متعلق، تو DG ISI نے آگے سے دعویٰ کر دیا، یہ کہہ دیا کہ انہیں تو اس فائرنگ کا علم ہی نہیں۔ اب اس بارے میں زرداری امریکیوں کو بتا رہے ہیں، اس کیبل میں سے میں مزید پڑھ رہا ہوں۔ زرداری نے کہا کہ اگر ISI سربراہ جنرل ندیم تاج کو میرے گھر پر حملے کا علم نہیں تھا یا وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں بے وقوف ہوں تو انہیں ان کی نااہلی پر برطرف کیا جانا چاہیے۔ زرداری سمجھتے ہیں کہ ان کو بتا رہے تھے امریکیوں کو کہ اگر جنرل ندیم تاج یہ سمجھتے ہیں اور مجھے یہ بتا رہے ہیں کہ مجھے تو اس حملے کا علم ہی نہیں ہے، جو ہے وہ مجھے جو ہے بے وقوف سمجھ رہے ہیں کہ میں اس یہ اعتبار کر لوں کہ DG ISI جو ہے پاکستان کے ملٹری انٹیلیجنس ایجنسی کے جو سربراہ ہیں ان کو اس حملے کا علم نہیں ہوگا، وہ اتنا مجھے بے وقوف سمجھتے ہیں یا مجھے بے وقوف بنا رہے ہیں اور اس نااہلی کے اوپر انہیں برطرف کر دینا چاہیے، یہ زرداری بتا رہے تھے امریکی سفیر کو۔ تو یہ وہ پلندہ تھا شکایات کا جو انہوں نے جو سٹنگ DG ISI تھے ان کے خلاف لگایا تھا امریکی حکام کے سامنے، اور یہاں تک کہہ دیا تھا کہ DG ISI جو جنرل ندیم تاج تھے انہوں نے ان کی زندگی کو خطرے میں ڈالنے کی کوشش کی تھی۔